चूंकि जैसे मोहब्बत इंसान को अंधा बहरा कर देती है, नफरत भी। मुझे लगता नहीं है कि किसी पाकिस्तानी शिया ने कम अज कम मुआविया की जिंदगी का मुतालिया किया हो नफरत की वजह से। वो इस काबिल ही नहीं समझते कि छोड़ो इसको, हम क्या पढ़ें। लेकिन पढ़ना बहुत जरूरी है। आप तारीख में मुआविया की शख्सियत को पढ़ें, तारीखी लिहाज से पढ़ें। मजालिस में आपने सुने हुए जज्बात सुने हुए हैं, जज्बात अमीर शाम के बारे में। अमीर शाम की शख्सियत को समझने के लिए काफी नहीं है। आपके दिलों के अंदर नफरत अंगेज व नफरत आमेज एहसासात हैं, लेकिन ये एक शख्सियत को समझने के लिए काफी नहीं है। वो शायद के रुकावट भी है। क्यों कि इन एहसासात की वजह से हम मुतालिया को ही नहीं, अगर कोई दे भी किताब कि ये किताब लो, ये अमीर शाम की जिंदगी के बारे में है, पढ़ो, फेंक देंगे, कहीं नहीं पढ़ते। इसको पढ़े हम। वो बेशुमार कौम तो बेशुमार करती है, वो तो पढ़ती नहीं है। शुमार नहीं करते किसी को, बेशुमार करते हैं। अजीज मन, अगर अलमिया समझना है, अगर आपने इस ट्रेजेडी को समझना है, करबला को समझना है, आशूरा को समझना है, इन किरदारों को तारीख के आईने में जाकर पढ़ो। इन सारे किरदारों को पढ़ो, हौसले के साथ पढ़ी, जुर्रत के साथ पढ़ी, और पढ़कर तज्जिया करें, तहलील करें। किस किस्म के अफराद थे? ये मामूली लोग नहीं थे। आप इनकी शख्सियत को पढ़े, किस सलाहियत के मालिक थे और क्या किया इन्होंने। मुआविया को खुदा ने उम्मत की निजात के लिए इमामत का मनसब अता किया था। मुआविया को खुदा ने उम्मत की निजात के लिए इमामत का मनसब अता किया था। मुआविया को खुदा ने उम्मत की निजात के लिए इमामत का मनसब अता किया था। उन्हें इस हाल में पहुंचा दिया और लोगों को उनसे दूर कर दिया। ये तो तारीख का बहुत अहम बाब है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं जैसा कि सियासतदान पढ़ते हैं, कम से कम पाकिस्तान के जितने कामयाब सियासतदान गुजरे हैं, कामयाब सियासतदान जिन्होंने अपना टेन्योर पूरा किया है बल्कि डबल किया। मुआविया की हुकूमत अगर आप पढ़ना चाहते हैं कैसी शख्सियत है, चूंकि जैसे मोहब्बत इंसान को अंधा बहरा कर देती है, नफरत भी। मुझे लगता नहीं है कि किसी पाकिस्तानी शिया ने कम से कम मुआविया की जिंदगी का मुतालिया किया हो नफरत की वजह से। वो इस काबिल ही नहीं समझते कि छोड़ो इसको, हम क्या पढ़ें। लेकिन पढ़ना बहुत जरूरी है। आप तारीख में मुआविया की शख्सियत को पढ़ें। यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि बहुत सारी वीडियोस के नीचे मैंने ये देखा कि व्यूअर्स मुआविया के लिए लफ्ज़ शख्सियत इस्तेमाल करने पर उस्ताद मोहतरम सैयद जवाद नकवी पर तनकीद कर रहे हैं। तो मैं उनकी तशवीश को दूर करने के लिए बता ही दूँ कि लफ्ज़ शख्सियत से मुराद कैरेक्टर हैं, ज़ाती खुसूसियात हैं। यानी मुआविया का किरदार कैसा था, दूसरे लफ्ज़ों में यानी मुआविया की शख्सियत कैसी थी। तो बराए मेहरबानी इन सतही नुकात पर तनकीद करने से अपनी कम इल्मी का सबूत फराहम न करे। हक़ाइक़ को पूरी तरह समझने के लिए थोड़ा सा क़ल्ब के अंदर वुसअत पैदा करें। तारीखी लिहाज से पढ़ें। मजालिस में आपने सुने हुए जज्बात सुने हुए हैं, जज्बात अमीर शाम के बारे में। अमीर शाम की शख्सियत को समझने के लिए काफ़ी नहीं है। आपके दिलों के अंदर नफरत अंगेज व नफरत आमेज एहसासात हैं, लेकिन ये एक शख्सियत को समझने के लिए काफी नहीं है। वो शायद के रुकावट भी हैं। क्यों कि इन एहसासात की वजह से हम मुतालिया को ही नहीं, अगर कोई दे भी किताब कि ये किताब लो, ये अमीर शाम की जिंदगी के बारे में है, पढ़ो, फेंक देंगे, कहीं नहीं पढ़ते। इसको पढ़ें हम। वो बेशुमार कौम तो बेशुमार करती है, वो तो पढ़ती नहीं है। शुमार नहीं करते किसी को, बेशुमार करते हैं। अजीज मन, अगर अलमिया समझना है, अगर आपने इस ट्रेजेडी को समझना है, करबला को समझना है, आशूरा को समझना है, अहले बैत के साथ जो कुछ हुआ उसको समझना है,
ان کرداروں کو تاریخ کے آئینے میں جا کر پڑھو، ان سارے کرداروں کو پڑھو، جتنے کردار اہل بیت کے مقابلے میں ہیں، اور خصوصاً اس شخصیت کو جس نے رخ بدلا، دھارا بدلا، اس شخصیت کو پڑھے بغیر ٹریجڈی کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ حوصلے کے ساتھ پڑھیں، جرأت کے ساتھ پڑھیں، اور پڑھ کر تجزیہ کریں، تحلیل کریں۔ کس قسم کے افراد تھے جنہوں نے ائمہ سے امت کو دور کر دیا؟ یہ معمولی لوگ نہیں تھے، غیر معمولی لوگ تھے۔ امام سے امت دور کرنا، والی سے رعیت دور کر دینا، امام سے امت کو ہٹا دینا، یہ غیر معمولی کام ہے، یہ ہر آدمی نہیں کر سکتا۔ آپ ان کی شخصیت کو پڑھیں، کس صلاحیت کے مالک تھے اور کیا کیا انہوں نے، کس مکر سے کام لیا، کس فریب سے کام لیا، کس جھوٹ سے کام لیا، کس دغابازی سے کام لیا، کیا کچھ تاریخ کو مسخ کیا، اس مقام تک پہنچنے کے لیے اہتمام کیا کیے انہوں نے، کتنے علماء خریدے، کتنے قاضی خریدے، کتنے اہل منبر خریدے، کتنے قلم خریدے، کتنا اس پہ خرچ کیا، پھر جا کر کہیں علی کو جا کے گھر بٹھا دیا، اولاد علی کو گھر بٹھا دیا، زندانوں میں پہنچا دیا۔ جن کو خدا نے امت کی نجات کے لیے امامت کا منصب عطا کیا تھا، انہیں اس حال میں پہنچا دیا اور لوگوں کو ان سے دور کر دیا۔ یہ تو تاریخ کا بہت اہم باب ہے۔ اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں جیسا کہ سیاستدان پڑھتے ہیں، کم از کم پاکستان کے جتنے کامیاب سیاستدان گزرے ہیں، کامیاب سیاستدان جنہوں نے اپنا ٹینیور پورا کیا ہے بلکہ ڈبل کیا ہے، وہ کچھ آئے ہیں 90 دن کے لیے 11 سال لگا کر گئے تھے، کچھ آئے تھے 9 دن کے لیے 8 سال 9 سال لگا کر گئے ہیں، وہ ان کے اپنے اختیار میں تھا ٹینیور، کچھ آئے ہیں اپنا اپنا ٹینیور پورا کر کے گئے ہیں۔ ناممکن ہے انہوں نے امیر شام کو نہ پڑھا ہو، مطالعہ کرتے ہیں، بلکہ یہی جو ابھی شیعوں کی امید ہے اور سہارا ہے اور جوان ان کے لیے تڑپ رہے ہیں، چونکہ پاکستان کو چیمپئن انہوں نے بنایا ہے کرکٹ میں، لہذا بچا بھی وہی سکتے ہیں پاکستان کو۔ آج بلے کی مدد سے اللہ کو چھوڑ دیا، بلہ پکڑ لیا آپ نے۔ تو انہوں نے ایک واضح طور پر ایک مدرسے میں، جامعہ میں جا کر، اس مسلک کے لوگوں کے پاس جا کر بیان دیا کہ میں نے اپنا منصوبہ پاکستان کی تعمیر و ترقی کا بہت ہی تاریخ سے چنا ہے، مناسب ترین رول ماڈل میں نے چنا ہے کہ جن کی حکومت میں ترقی بھی ہے، فتوحات بھی ہیں، آبادی بھی ہے، زراعت بھی ہے، صنعت بھی ہے اور بہترین سیاست بھی ہے۔ انہوں نے وہاں پر سب کے سامنے، کیمرے کے سامنے کہا کہ میں معاویہ کی حکومت، امیر شام کی حکومت پاکستان کے اندر بناؤں گا۔ چونکہ پڑھا ہے انہوں نے، نصاب میں شامل ہے، سیاست کے سلیبس میں شامل ہے امیر شام کی حکومت۔ دنیا کے سارے سیاستدان پڑھتے ہیں، نہ صرف پاکستان کے، دنیا کے سارے سیاستدان پڑھتے ہیں، اس چیپٹر کو ضرور پڑھتے ہیں۔ جیسے جتنے فوجی ہیں، رسمی فوجی، ان سب کو تاریخ میں انجام پانے والی جنگیں سلیبس کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ عاشورہ نہیں پڑھایا جاتا، باقی ساری جنگیں تاریخ کی انہیں پڑھائی جاتی ہیں۔ صلیبی جنگیں سلیبس میں شامل ہیں۔ وار کالج، جنگ کا کالج جہاں پر فوجیوں کو جنگ اکیڈمی، فوجی افسروں کو پڑھایا جاتا ہے، صلیبی جنگیں انہیں پڑھائی جاتی ہیں، اور باقی جنگیں جو دنیا میں معروف وقوع پذیر ہوئی ہیں وہ ساری پڑھائی جاتی ہیں۔ مثلا فاکلینڈ کی جنگ انہیں پڑھائی جاتی ہے۔ تجزیہ کریں، تحلیل کریں، کس قسم کے افراد تھے جنہوں نے ائمہ سے امت کو دور کر دیا؟ یہ معمولی لوگ نہیں تھے، غیر معمولی لوگ تھے۔ امام سے امت دور کرنا، والی سے رعیت دور کر دینا، امام سے امت کو ہٹا دینا، یہ غیر معمولی کام ہے، یہ ہر آدمی نہیں کر سکتا۔ آپ ان کی شخصیت کو پڑھیں، کس صلاحیت کے مالک تھے اور کیا کیا انہوں نے،
किस मकर से काम लिया, किस फरेब से काम लिया, किस झूठ से काम लिया, किस दगाबाजी से काम लिया, क्या कुछ तारीख को मस्ख किया, इस मकाम तक पहुंचने के लिए एहतमाम क्या किए इन्होंने, कितने उलमा खरीदे, कितने काजी खरीदे, कितने अहले मिंबर खरीदे, कितने कलम खरीदे, कितना उस पर खर्च किया, फिर जाकर कहीं अली को जाके घर बिठा दिया, औलाद अली को घर बिठा दिया, जिंदानों में पहुंचा दिया।